अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज एनालिसिस विद एजाज महर में हम बात करेंगे अरब दुनिया में चलने वाले ड्रामों के हवाले से। जैसा कि आपको इल्म है कि रमज़ानुल मुबारक का जब महीना शुरू होता है तो अरब दुनिया में अक्सर लोग जो है वो घरों में गुजारते हैं और टीवी बहुत ज़्यादा देखी जाती, और जो रेटिंग्स हैं उस हिसाब से टीवी ऑलमोस्ट जो है 40-50% जो है ज़्यादा लोग देखने शुरू कर देते हैं। एक ड्रामा बनाया है मिस्र ने, और मिस्र के एक निजी टीवी चैनल पे वो चल रहा है, जिसमें उन्होंने दिखाया है, उसके ड्रामे का नाम है अल निहाया, और अल निहाया यानी कि इख्तिताम, द एंड। और उस ड्रामे में इसराइल को 100 साल के बाद जो है वो तबाह हाल और ख़त्म होने वाला मुल्क जो है वो बताया गया है, जिस पे इसराइली हुकूमत ने बड़ा शदीद रद्द अमल ज़ाहिर किया है और धमकी दी है कि इससे मिस्र और इसराइल के दरमियान जो अमन मुआहदा है वो मुतासर हो सकता है। दूसरा ड्रामा जो है वो सऊदी अरब के एक निजी टीवी चैनल पे चल रहा है, जिसका नाम है उम्मे हारून। तो उम्मे हारून जो है वो ड्रामा, उसमें उन्होंने ये दिखाया है कि सऊदी अरब ने जो कोशिश की है कि इसराइल के साथ अरब दुनिया के ताल्लुकात को बहाल करना होना चाहिए, और उन्होंने इस बात पे जो सदर ट्रंप की थ्योरी थी मिडल ईस्ट के हवाले से, प्लान था, पीस प्लान, कि जिसमें कहा गया था कि इसराइल और फ़लस्तीन बराह रास्त बातचीत करें और मसले का हल तलाश करें, उसी थ्योरी को नज़र में रखते हुए सऊदी अरब वालों ने जो ड्रामा सीरीज़ तरतीब दी है उसमें अरब दुनिया पे और मुसलमान दुनिया पे ज़ोर दिया गया है और उनको तरगीब दी गई है कि वो इसराइल के साथ सुलह का रास्ता अख्तियार करें और उसको को एग्जिस्ट करने का जो है वो एक सलीका सीखें। इन दो ड्रामों के हवाले से अरब दुनिया में भूचाल मचा हुआ है, और फ़लस्तीनी जो तंजीम हमास जो गज़ा की पट्टी पे इस वक्त लिटरली हुक्मरानी भी कर रही है, उन्होंने बड़ा शदीद रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया है और कहा है कि इससे फ़लस्तीनी काज को बड़ा नुकसान पहुँचेगा। तो इन दो ड्रामों के हवाले से आज के हम एनालिसिस विद एजाज महर में डिटेल में गुफ्तगू करेंगे। तो पहले बात करते हैं कि मिस्र के जो निजी टीवी चैनल है उन्होंने जो ये ड्रामा अल निहाया बनाया है, उसको काफ़ी पॉपुलर हुआ है, उसको देखा जा रहा है। उसमें ये दिखाया गया है कि एक क्लास रूम में एक टीचर है जो बच्चों को तारीख़ पढ़ा रहा है और 100 साल पुरानी तारीख़ के हवाले से उनको बता रहा है कि किस तरह 1948 में इसराइल जो है कि यहूदी दुनिया भर में और यूरोप से बिलखुसूस जो है वो हिजरत करके वहाँ फ़लस्तीन के लैंड पे आए, और वहाँ पर जो है इसराइल के नाम से एक मुल्क वजूद में आया, और उन्होंने सेहूनी जो एक तहरीक चलाने की कोशिश की, वो जो है उनकी किस तरह नाकाम हुई 100 साल के बाद, और फिर इसराइल तितर बितर हो गया, और जो यहूदी यूरोप भर से या अमेरिका से और दीगर ममालिक से आए थे वो जो है फिर वापस लौट गए हैं। तो ये एक साइंटिफिक फिक्शन जो है जिसको कहा जाए तो वो कंप्यूटर ग्राफिक्स की मदद से जो है ये फ़िल्म बनाई गई है, जिसमें कंप्यूटर इंजीनियरिंग का कमाल है, और ये साइंटिफिक फिक्शन जो है साइंस फिक्शन के इर्द गिर्द इस तरह की ये फ़िल्म है। इसका थीम जो है वो उस पर मबनी है, जिस पे इसराइल की गवर्नमेंट ने, वज़ीर ख़ारजा ने भी बयान जारी किया है और कहा है कि ये बड़ा गलत और ख़तरनाक मौजू का इंतखाब किया गया है जो इसराइल को कभी भी काबिल कबूल नहीं होगा। वज़ारत ख़ारजा जो इसराइल की है उन्होंने भी धमकी दी है, उन्होंने भी बाज़ाब्ता तौर पे बयान जारी किया है कि ये ड्रामा जो है उसका ख़याल जो है वो काबिल कबूल नहीं है। इस पे यरूशलेम पोस्ट अखबार है, उन्होंने भी डिटेल में लिखा है और ड्रामे के हवाले से जो एतराज़ात हैं उसको हाईलाइट किया है, और जो इसराइली हुकूमत का रद्द अमल है उसको भी नुमाया तौर पे इसको शाया किया गया है। इसराइल की एक और पॉपुलर अखबार है हार्ट्ज़। हार्ट्ज़ ने भी इस पे बड़े डिटेल में लिखा है, और ट्रेलर जो है, प्रोमो वगैरह, उसके वीडियोस भी उन्होंने चलाए हैं। जो जो पोर्शन काबिल एतराज़ हैं उनको हाईलाइट करके उस पर तनकीद की है कि ये जो है एक नफ़रत पर मबनी फ़िल्म है और नफ़रत पर मबनी ये ड्रामा सीरीज़ है जिसको बंद होना चाहिए। इससे अरब और इसराइल दुनिया में जो है नफ़रत बढ़ेगी और एक जो है अजीब सा और नफ़रत अंगेज़ माहौल पैदा होगा, लिहाजा इसको जो है रोक देना चाहिए। लेकिन इस पे मिस्री हुकूमत ने जो है वो कोई अभी तक रद्द अमल ज़ाहिर नहीं किया,
اور اس ڈرامہ سیریز میں امریکہ پر بھی تنقید کی گئی ہے اور امریکہ کو یہ دکھایا گیا ہے کہ وہ اسرائیل کو کس طرح پیٹرنائز کر رہا ہے اور یہودیوں کو کس طرح مدد کر کے ایک ملک جو ہے ان کو طاقتور ملک بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو اس حوالے سے امریکہ کے کردار پہ بھی کافی تنقید کی گئی ہے، لیکن امریکہ نے بھی اس حوالے سے تاحال کوئی اپنا رد عمل نہیں دیا۔ اسرائیل جو ہے اس پہ بڑا تلملا اٹھا ہے۔ اور دوسرا ڈرامہ جس کے بارے میں ہم نے آپ کو ابتدائیے میں بتایا کہ وہ سعودی عرب کی ایک نجی ٹی وی کمپنی ہے، مڈل ایسٹ براڈ کاسٹنگ جو سینٹر جو ان کا دبئی میں ہے، انہوں نے یہ ڈرامہ سیریز تیار کی ہے اور اس ڈرامے میں جو ہے مسلمان ممالک کو یہ ترغیب دی گئی ہے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ نفرت نہ کریں بلکہ ایک ان کے وجود کو تسلیم کرتے ہوئے اور جیو اور جینے دو والے اصول پہ مبنی جو ہے ایک ہمیں اپروچ اختیار کرنی چاہیے۔ تو اس پہ بڑا زبردست جو ریئیکشن آیا ہے خاص کر کے فلسطین کی تنظیموں کی جانب سے، انہوں نے اس کی مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ سعودی عرب جو ہے وہ عرب کاز کو اور خاص کر کے فلسطینی کاز کو جو ہے وہ نقصان پہنچا رہے ہیں اس طرح کے ڈراموں سے۔ اسرائیل کی فرمائش پہ جس طریقے سے وہ ڈرامے بنا رہے ہیں اس سے جو ہے وہ پوری عرب دنیا میں اس کا منفی اثر پڑے گا، لیکن اس بارے میں ابھی تک جو ہے وہ سعودی عرب کا بھی کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا اور انہوں نے اس پہ کوئی وضاحت بھی جاری نہیں کی۔ اس میں جو حماس کے ترجمان ہیں حازم قاسم، انہوں نے بڑا سخت رد عمل دیا ہے اور کہا ہے کہ اس کو جو ہے بند کر دینا چاہیے، سعودی عرب کے نجی ٹی وی چینل کو اس ڈرامے سیریز کو نہ دکھانا چاہیے۔ جبکہ جو فلسطین جہاد موومنٹ ہے ان کے جو ترجمان ہیں مصعب البریم، انہوں نے بھی اس کی مذمت کی ہے اور کہا ہے کہ یہ ڈرامہ سیریل جو ہے وہ بند ہونی چاہیے۔ اس سے جو ہے عرب دنیا اور خاص بالخصوص جو لاکھوں فلسطینیوں نے قربانیاں دی ہیں اور اسرائیل جو ان پہ مظالم ڈھا رہا ہے، ان کے بچوں کے ساتھ عورتوں کے ساتھ جو بھی مظالم ہوئے ہیں، یہ اس سے ایک بھونڈا مذاق ہے، اس طرح نہیں ہونا چاہیے اور انہوں نے بھی اس پہ سخت اپنا رد عمل ظاہر کیا ہے۔ یاد رہے کہ اسرائیل کے ساتھ اس وقت جو دو عرب ممالک ہیں، اردن اور مصر، ان دونوں نے امن معاہدے کر رکھے ہیں، جبکہ دیگر عرب دنیا میں یا مسلمان ممالک میں تحفظات کا اظہار کیا جاتا ہے اسرائیل کے کردار کے حوالے سے، کیونکہ اقوام متحدہ کی جو قرارداد ہے 242 اس کے مطابق اسرائیل کو فلسطین کے قبضے میں کیے گئے تمام علاقوں کو خالی کرنا لازم ہے، جبکہ جو صدر ٹرمپ کا مڈل ایسٹ پیس پلان ہے اس کے مطابق یہ ہے کہ جو ان کے قبضے میں علاقے ہیں وہ ان کے ہی قبضے میں رہیں گے اور اس پہ فلسطین جو ہے مذاکرات کے ذریعے معاملات کو حل کرے، جس کو فلسطینی جو گورنمنٹ ہے انہوں نے پہلے ہی مسترد کر دیا تھا اور کہا تھا کہ جو صدر ٹرمپ کا پلان ہے وہ اقوام متحدہ کے پلان اور ریزولوشنز کی کھلم کھلا خلاف ورزی ہے، جو کہ کسی بھی قیمت پہ انہیں قبول نہیں ہوگی۔ پہلے تو ترکی کے حوالے سے جو ترکی کے ڈرامے آ رہے تھے وہ بڑے پاپولر ہوئے تھے مسلم دنیا میں، لیکن اب جو ہے رمضان میں بالخصوص جو ہے تمام عرب ممالک میں خصوصی طور پہ سال بھر سے تیاری کی جاتی ہے اور مختلف ڈرامے چلائے جاتے ہیں۔ تو ابھی تک جو چل رہے ہیں اس میں یہ دو ڈرامے جو ہے اس حوالے سے تحفظات ظاہر کیے گئے ہیں اور اس کی مخالفت کی جا رہی ہے۔ سعودی عرب کا جو ڈرامہ ہے اس کی فلسطین مخالف کر رہا ہے اور عرب دنیا میں اس پہ خلاف غم و غصہ پایا جاتا ہے، مسلمان دنیا میں بھی اس کو اچھی نظر سے نہیں دیکھا جا رہا۔ اور دوسری جانب مصر کا ڈرامہ ہے جو کہ افریقہ اور جو ہے وہ مڈل ایسٹ میں بڑا پاپولر ہوا ہے اور اس کو تعریف کیا جا رہا ہے، لیکن وہ اسرائیل کو ٹھیک نہیں لگ رہا ہے جس پہ انہوں نے اس پہ سخت رد عمل ظاہر کیا ہے۔ دوستوں، اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں اور ہمارے چینل کو اگر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور بیل بٹن کو بھی دبائیں تاکہ آئندہ اپلوڈ ہونے والی ویڈیو کا آپ کو پہلے پتہ چل جائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔